अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है कि सब खैरियत से होंगे। आज जो मैं आपको पढ़ाऊँगी वो है आदिल शाही दौर। ये क्वेश्चन बहुत दरअसल लंबा है और इसे इतना शॉर्ट कर के ये क्वेश्चन बनाया गया है, लेकिन फिर भी ये क्वेश्चन लंबा लगता है और मैंने जब खुद ये याद किया था तो बहुत मुश्किल हुई थी। लेकिन अगर समझ के याद किया जाए तो फिर आप जल्दी इसे याद कर सकते हैं आदिल शाही दौर, क्योंकि ये आदिल शाही यानी दौर है। तो दौर छोटा नहीं होता, जितना हम शॉर्ट करेंगे ये फिर पूरा नहीं आएगा। लेकिन ये है कि एक बहुत मुनासिब तरीके से ये क्वेश्चन तैयार किया गया है। और मैं आज सबसे पहले थोड़ा-सा आदिल शाही दौर के बारे में थोड़ा-सा देख लेते हैं। पहले एक तमहीदी पैरा बाँधना ज़रूरी होता है। दक्कनी या बहमनी, यानी दक्कनी भी कह सकते हैं। बहमनी सल्तनत का सूरज गहना चुका था कि मोहम्मद शाह बहमनी के दौरे सल्तनत में सलातिन उस्मानिया का एक शहजादा अपनी जान बचाकर ईरान से होता हुआ मुल्क दक्कन पहुंचा और वज़ीर आज़म वहाँ का जो वज़ीर आज़म था महमूद गामा की सिफारिश पर शाही चेलों के जिरगे या जिरगे में दाखिल हो गया। शहजादा नहायत ज़हीन, वजिया, खुश सीरत और मेहनती था। देखते ही देखते अपनी काबिलियत और ज़ाती जोहर की बदौलत तरक्की के ज़ीने चढ़ता गया। ये था कि तमहीदी पैरा होना ज़रूरी है। फिर हम देखेंगे कि जो आदिल शाही दौर है उसका तारुफ क्या है। इसका तारुफ देखते हैं कि आदिल शाही हुकूमत की बुनियाद 895 हिजरी में पड़ी। यहाँ का पहला हुक्मरान यूसुफ शाह था। ये बहुत पहले की बात है, तो ये हिजरी में है, सन नहीं है, हिजरी है, साल में नहीं। यहाँ का पहला जो हुक्मरान था वो यूसुफ शाह था। दक्कनी बहमनी जो था, बहमनी पढ़ना मुश्किल लगता है तो इस वजह से मैंने दक्कनी किया था। दक्कनी रियासत के ज़वाल के बाद यूसुफ शाह ने अपनी आज़ाद हुकूमत कायम की। ये हुकूमत 200 साल तक कायम रही। यानी कितनी? 200 साल तक। और 9 बादशाह यके बाद दिगरे हुकूमत करते रहे। ये आपने याद रखना है, एमसीक्यूज पूछा जा सकता है आपसे कि कितने बादशाह थे? 9। इब्तदाई सदी में दक्कनी ज़बान की तरक्की के लिए कुछ ख़ास काम नहीं हुआ और ईरानी असरात, शिया मज़हब और फ़ारसी ज़बान दक्कनी ज़बान की तरक्की में बड़ी रुकावट बने। लेकिन इसके बरक्स दौर दौर आदिल शाही की शाही सरपरस्ती दूसरी सदी में उर्दू व अदब की तरक्की में ख़ास अहमियत रखती है। इब्राहिम आदिल शाह सानी और इनके जानशीन मोहम्मद आदिल शाह ने इस सिलसिले में दक्कनी ज़बान की जानब खसूसी तवज्जो दी। मोहम्मद आदिल शाह के जानशीन अली आदिल शाह सानी ने दक्कनी को अपनी ज़बान करार दिया। यानी जो आदिल शाह थे उनके एक जानशीन थे अली आदिल शाह। उन्होंने कहा था कि दक्कनी मेरी ज़ुबान है। दक्कनी को उन्होंने अपनी ज़ुबान करार दिया। चनाचे इस सदी इस सदी में शाही सरपरस्ती की वजह से अदब में दरबारी रंग पैदा हुआ। असनाफ़ सुखन की बाकायदा तकसीम हुई, कसीदे और गज़लें कही गई और शायरी का एक आला मियार कायम हुआ। इसके अलावा सूफियाए भी यहाँ की ज़बान पर गहरे असरात छोड़े। आदिल शाही दौर में उर्दू के फ़रोग़ व तरोीज के मुख्तसर जायज़े के बाद आइए अब इस दौर के शायरों का मुख्तसर तज़किरा करें ताकि ज़बान व अदब के इर्तिक़ा का अंदाज़ा हो सके। ये हमने पहले तारुफ देखा, पहले थोड़ा सा तमहीदी पैरा देखा था, फिर ये तारुफ देखा। तो जब हम किसी भी चीज़ को, किसी भी दौर को पढ़ें तो उसका पस मंज़र का होना ज़रूरी है। तो तारुफ तो हमने देख लिया कि तारुफ उसका क्या था, कौन सा बादशाह था और कितने बादशाह एक दूसरे के बाद आए, यानी 9 बादशाह आए थे आदिल शाही दौर में। अब देखते हैं कि इस दौर का पस मंज़र क्या है। पस मंज़र लाजमी है, ये छोड़ नहीं सकते। ये भी बहमनी लिखा हुआ है, दक्कनी कर सकते हैं आप इधर। दक्कनी दौरे हुकूमत में शाही दफ्तर हिंदवी ज़बान में कर दिए गए थे। यूसुफ आदिल शाह ने अपना ज़बानाए हुकूमत में हिंदवी को हटाकर शाही दफ्तर फ़ारसी में कर दी। यानी जो यूसुफ आदिल शाह था, बादशाह था, तो उसने जब इसकी हुकूमत आई तो उन्होंने हिंदवी को हटा दिया
ان کو یہ چیز اچھی نہیں لگی، تو انہوں نے جو سارے دفتر تھے، جو ساری زبان تھی، وہ فارسی میں کر دی۔ لیکن ابراہیم عادل شاہ اول نے شاہی دفتروں کو پھر سے اردو میں کر دیا، اس نے پھر تبدیلی کی۔ یعنی یہ ایک چیز امر ہے، یہ بات امر ہے کہ ہر چیز نے فنا ہو جانا۔ اگر ایک انسان کوئی اپنی جگہ چھوڑتا ہے تو اس کی دوسری جگہ لینے والا آ جاتا ہے۔ یہی اس میں ہمیں دراصل حقیقت یہی دکھائی دیتی ہے کہ ایک انسان آیا، اسے یہ چیز پسند نہیں آئی تو اس نے چھوڑ دیا، اس نے اس چیز کو تبدیل کر دیا۔ پھر دوسرا آیا، اس نے اپنے حساب سے، کہ ہر انسان کا جو اسلوب ہوتا ہے وہ ایک الگ ہی حیثیت رکھتا ہے۔ پھر جب ابراہیم عادل شاہ ثانی معروف با جگت گرو تخت نشین ہوا تو اس نے دفتروں میں اردو کو دوبارہ رائج کیا، اور اس کے بعد عادل شاہی حکومت کے زوال تک اردو زبان ہی حکومت کے دفتروں کی زبان رہی۔ جگت گرو کی کتاب نورس اور علی عادل شاہ ثانی کی کلیات اس بات کی گواہ ہیں کہ ان لوگوں کا فارسی زبان سے خاندانی رشتہ تقریباً منقطع ہو گیا تھا، یعنی ٹوٹ گیا، منقطع یعنی ٹوٹ چکا تھا، اور اردو زبان ہی ان کی زبان ہو گئی تھی۔ ابراہیم عادل شاہ ثانی جگت گرو کا پرامن زمانہ حکومت علم و ادب اور موسیقی کی ترقی کے لیے خاص اہمیت رکھتا ہے۔ جب وہ تخت سلطنت پر بیٹھا تو فتح گجرات کو 8 برس ہو چکے تھے۔ صدیوں پرانے یہ تہذیبی رشتے اتنے گہرے تھے کہ دونوں علاقوں کے لوگ لباس، زبان، رسوم و رواج اور عادات و اطوار میں بڑی حد تک ایک دوسرے سے ہم آہنگی رکھتے تھے۔ ہم آہنگی یعنی ایک دوسرے میں وہ جڑ چکے تھے، ایک دوسرے کو بہت اچھے سے جانتے تھے۔ آگے ہے تصوف اور گجری کی روایت کے اثرات سے پہلے بیجاپور میں پسندیدہ و مقبول تھے۔ بادشاہ وقت نہ صرف خود شاعر تھا بلکہ گجری کی اسی روایت کا پروا اور اہل علم و ادب کا بڑا قدردان تھا۔ اس حوالے سے ڈاکٹر جمیل جالبی اپنے خیالات کا یوں اظہار کرتے ہیں، یعنی جو یہ کویسچن ہے وہ کچھ میں نے انٹرنیٹ سے بھی مدد لی تھی، آرٹیکل دیکھے جو بڑے محققین ہیں، اور پھر اس کو جو کویسچن ہے دراصل اس کتاب سے بنایا گیا ہے، اردو ادب کی تحریک کے اس کا سارا مٹیریل ہی اردو ادب کی تحریکوں پر پڑا ہے، تو اس کی کتاب سے تو بہت زیادہ مشکل تھا، تو پھر تھوڑا تھوڑا بڑی مشکل سے اسے سیٹ اپ اس کا اچھا کیا کہ آسانی سے اس کو یاد کیا جائے۔ لیکن پھر بھی اس کے باوجود بھی جو یہ کویسچن ہے مشکل لگے گا آپ کو، لیکن اگر آپ خود وہ کویسچن دیکھیں اردو ادب کی تحریکوں سے تو اس سے بھی زیادہ مشکل ہے وہ چیز۔ جمیل جالبی کہتے ہیں گجرات کی بربادی بیجاپور کی آبادی کا سبب بنی۔ پھر دیکھیں وہ ایک اور جگہ کہتے ہیں 2 اقتباس اکٹھے میں نے دیے، آپ تھوڑا سا اس کو پہلے لکھ دیں، یعنی جو اوپر لکھ دیں پھر یہ لکھ دیں، پھر اس اقتباس کو شامل کر دیجیے گا۔ اگر ایسے لکھنا چاہتے ہیں ایسے لکھ دیجیے۔ گجری ادب اصل میں ہندوی روایت کی تجدید ہے۔ دکنی دور کا ادب اسی روایت کی مزید تجدید و توسیع ہے، اور بیجاپوری ادب بھی اسی روایت و مزاج کی مزید توسیع ہے۔ فرق صرف اتنا ہے کہ فارسی طرز احساس جیسے جیسے گہرا ہوتا جا رہا ہے، ہندوی رنگ اسی اعتبار سے ہلکا پڑتا جاتا ہے۔